वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मलेशिया में ज़बरदस्त पज़ीराई। लीडरशिप एंड गवर्नेंस में डॉक्टरेट की एजाज़ी डिग्री। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ मलेशिया की आइनी सरबराह मलका पेहाग तुनको अजीज़ा अमीना मैमूना सिकंदरिया ने वज़ीर-ए-आज़म को PhD की एजाज़ी डिग्री से नवाजा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा, पाकिस्तान और इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ मलेशिया में इल्मी ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश है। दुनिया की मोतबर यूनिवर्सिटी से डिग्री एजाज है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मलेशियन बिजनेस ग्रुप के वफ़द की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा, दोनों मुल्कों में इक़्तिसादी और तिजारती ताउन बढ़ाने के मौक़े मौजूद हैं। सरमायाकारों को बेहतरीन माहौल और सहूलियात फराहम की जा रही हैं। पाकिस्तान के स्टार्टअप इकोसिस्टम पर गोबी पार्टनर्स का एतमाद खुश आइंद है। बैनुल अक़वामी और मुल्की सरमाए को मुतहरिक करना तरजीह है। डिजिटल मईशत, ई कॉमर्स और IT की तरक्की में मरकजी हैसियत है। पाकिस्तान भारत के साथ हथियारों की दौड़ में शामिल नहीं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू। मार्का हक में हिंदुस्तान पाकिस्तान का कोई भी तैयारा गिरा नहीं सका। पाकिस्तान के चीनी सख्ता J-10C ने राफेल समेत 7 भारतीय तैयारे मार गिराए। पाकिस्तान ने कभी भी अदादोशुमार और हकायक छुपाने की कोशिश नहीं की। पाकिस्तान की फौजी तरक्याती हिकमत अमली हमेशा पाकिस्तानी टेक्नोलॉजी को शामिल करना रही है। हर किस्म की टेक्नोलॉजी, चाहे वो खुद साख्ता, मशरकी या मगरबी हो, के हुसूल के लिए तैयार रहते हैं। पाकिस्तानी अफवाज में शामिल चीनी प्लेटफॉर्म्स की मौसर कारकर्दगी की तौसीक की। मिस्र के शहर शर्मुल शेख में हमास इसराइल मुज़ाकरात का दूसरा दौर आज होगा। अरब मीडिया के मुताबिक पहली नशिस्त में हमास की जंगबंदी पर फ़लस्तीनियों की रिहाई, इमदाद फराहमी की शर्त, यरगमालियों की रिहाई, इसराइली फ़ौज के इनखला और टाइमलाइन पर खाका पेश किया। हमास का 6 सरकर्दा फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई और बड़े पैमाने पर गजा में इमदाद की फराहमी का मुतालबा। इसराइल से यरगमालियों की रिहाई के बाद मुआहदे की पासदारी की जमानत मांग ली। मुज़ाकरात में हमास वफ़द की क़यादत खलीलुल हैया ने की। अमरीकी खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ भी शरीक हुए। कतर और मिस्र के वफूद ने बतौर सालिस शिरकत की। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का रूसी सदर पुतिन से राब्ता। ट्रंप के गजा अमन मंसूबे पर बातचीत। रूसी सदर का आलमी कवानीन की रोशनी में मसला फ़लस्तीन के मुस्तकिल हल पर जोर। हमास ने बहुत सी अहम बातों पर इत्तफाक कर लिया। जंग बंदी और कैदियों के तबादले पर मुज़ाकरात जारी हैं। अमरीकी सदर ट्रंप की ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, गजा अमन मंसूबे का हर मुल्क ने खैर मकदम किया। हमास तुर्क सदर का एहतराम करती है। तैयब उर्दवान गजा में अमन के लिए असर और रसूख इस्तेमाल कर रहे हैं। नेतन्याहू से नहीं कहा कि यरगमाली डील पर मनफी रवैये से बाज रहें। तुर्किया, UAE और सऊदी अरब अमन के लिए कोशा है। तिजारत और टैरिफ से 7 जंगें रोकी। ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिराए जाने का तज़किरा। एलेनावाई में 300 नेशनल गार्ड्स तैनात करने के अहकाम जारी। सदर ट्रंप के फैसले के बाद शिकागो में भी मुजाहरे। इसराइल के फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी के 2 साल मुकम्मल। जंग बंदी मुज़ाकरात के बावजूद बारूद की बारिश जारी। इसराइल ने मज़ीद 24 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। 7 अक्टूबर 2023 से अब तक शहदा की तादाद 67,160 हो चुकी। 1,69,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी ज़ख्मी हुए। इसराइली नाकाबंदी से 20 लाख अफराद फाका कशी पर मजबूर। हमास के हमलों में 1200 इसराइली हलाक, 3,400 ज़ख्मी हुए। इसराइली वज़ारत दिफा का जंग में अपने 1,152 फौजियों की हलाकत का एतराफ़। हलाक फौजियों में से तकरीबन 42% की उम्रें 21 साल से कम थी। सेहूनी फौज ने ईरान, कतर, लबनान, शाम और यमन पर भी हमले किए। गजा जंग बंदी की हतमी शक्ल 1-2 दिन में वाज़ेह हो जाएगी। दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, गजा के मुसलमानों की कुर्बानियां लाएंगी। फ़लस्तीनी रियासत के क़याम से चीज़ें दुरुस्त होंगी। गजा पर मिस्र मुज़ाकरात से उम्मीद की किरण पैदा हुई। तवक्को है हालात जल्द बेहतर हो जाएंगे। भारत दोबारा एडवेंचर करेगा तो फिर जिल्लत उठाएगा। किसी को पाक फौज की तैयारियों पर शक नहीं होना चाहिए। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर 7वां मॉस्को फॉर्मेट इजलास आज होगा। पाकिस्तान के नुमाइंदे खुसूसी सादिक खान भी शरीक होंगे। अफगानिस्तान में अमन इस्तेहकाम और बाहमी ताउन का फरोग एजेंडे में शामिल। पहली बार अफगानिस्तान बतौर रुकन मुल्क शिरकत करेगा।
افغان عبوری وزیر خارجہ ملا امیر متقی نمائندگی کریں گے۔ علاقائی سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی، انسداد منشیات اور افغان مہاجرین سے متعلق بات چیت ہوگی۔ سندھ اور پنجاب حکومت میں محاذ آرائی۔ پیپلز پارٹی نے مریم نواز کے حالیہ بیانات کو شہباز شریف کی حکومت کے لیے مشکلات کا سبب قرار دے دیا۔ صدر آصف علی زرداری نے محسن نقوی کے ذریعے وفاقی حکومت کو واضح پیغام دے دیا۔ صدر زرداری نے کہا کہ آپ جائیں اور نون لیگ کو بھی سمجھائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے بیانات سے ساتھ چلنے میں مشکلات پیدا ہوں گی۔ لمبی قطاریں نہ گھنٹوں انتظار، اب پاسپورٹ کا حصول ہوا آسان۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا لاہور میں ایگزیکٹو پاسپورٹ آفس ڈیفنس کا اچانک دورہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے شہریوں سے بات چیت کی، پاسپورٹ بنوانے کے عمل اور وقت پر ڈلیوری سے متعلق دریافت کیا۔ وزیر داخلہ کا عملے کی کارکردگی اور سہولیات کی فراہمی پر اطمینان کا اظہار۔ جی ایچ کیو گیٹ حملہ کیس کی اڈیالہ جیل میں سماعت۔ استغاثے کے 3 گواہوں کے بیانات قلم بند کرائے جائیں گے۔ ڈی ایس پی مرزا جاوید، انسپکٹر یعقوب شاہ، انسپکٹر ناظم شاہ بیان ریکارڈ کروائیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستوں پر سماعت۔ آ گئے لوٹ گئے سے مکان گر گئے نا، میرا گھر والا مر گئے تے کون ہن میں امداد میری کرے یار بانی کن امداد کرن میری سیالے دی رات آ گئی سی کتھا میں ویسا۔ بے رحم سیلابی ریلے دردناک یادیں چھوڑ گئے۔ جلال پور پیروالا کی 70 سالہ بیوہ چھت سے محروم، بے بسی کے عالم میں کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور۔ کہتی ہیں گھر کا ایک ہی کمرہ تھا، وہ بھی سیلاب کی نظر ہو گیا۔ حکومت سے امداد کی اپیل۔ کمالیہ کے درجنوں دیہات بری طرح متاثر۔ بستی جھلے دی جھلار صفائی ہستی سے مٹ گئی۔ بستی درسانہ، کھچی والا اور سوٹیاں والا میں بھی ہر طرف بربادی۔ گھر، سامان، مویشی اور فصلیں سب کچھ سیلابی پانی بہا لے گیا۔ متاثرین کا حکومتی امداد نہ پہنچنے کا شکوہ۔ مکمل تباہی ہو گئی، اسی کچھ عرصہ بعد رہے ہیں، اس تو بعد گھر آئے ہیں، سانوں مکمل اپنا گھر بھی نہیں نظر آ رہا بھی کیڑا ساڈا کیڑا نہیں ہے۔ یہ بندے دیکھ سکتے ہیں مکان گرے پے نے، گھر بنا کے دے دو، کوئی پلاٹ خالی دے دو۔ نمبردار صاحب اور ایم این ایم پی ہے، کوئی بندہ انہوں نے کوئی ساڈے کول کوئی نہیں ہے۔ سانوں کوئی مکان دی چھت وغیرہ یا بھائی سب کچھ دے سن دتا جاوے، سن نہ کوئی کھان پین دی چیز دین دین حکومت دے طرفوں یا کسی دے طرفوں نہ کوئی سانوں کوئی چیز اور دین دین۔ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر کے مسائل حل کیے بغیر امن ممکن نہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا جنرل اسمبلی میں نو آبادیاتی نظام کے خاتمے سے متعلق کمیٹی اجلاس سے خطاب۔ کہا کہ 1967 کی سرحدوں پر مشتمل آزاد فلسطینی ریاست کا قیام کا مطالبہ۔ مزید کہا کہ فلسطینی عوام نے دہائیوں سے قابض اسرائیلی افواج کی دہشت گردی، تباہ کاری اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا سامنا کیا۔ بھارتی قابض افواج نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کی۔ انڈیا مسلم علاقے کو ہندو اکثریتی بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان کا اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں بھارت کو پھر کرارا جواب۔ پاکستان مشن کے فرسٹ سیکرٹری سرفراز گوہر کا رائٹ ٹو ریپلائی کا استعمال۔ کہا بھارت کے بے بنیاد الزامات اور بیانات مقبوضہ کشمیر میں شرمناک ریکارڈ سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ مقبوضہ کشمیر بھارت کا حصہ نہیں، متنازع علاقہ ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے تحت ریفرینڈم ہونا چاہیے۔ بھارت ہندوتوا نظریے کے تحت مسلمان اور دیگر اقلیتوں کو ظلم کا نشانہ بنا رہا ہے۔ بھارت حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے سلامتی کونسل کو گمراہ کرنا بند کرے۔ سلامتی کونسل میں خواتین امن اور سلامتی پر مباحثہ۔ پاکستان مشن کی کونسلر سائمہ سلیم نے کہا کہ 2024 میں دنیا بھر کی جنگوں میں ہلاک ہر 10 خواتین میں سے 7 غزہ سے ہیں۔ اسرائیل نے گھروں، سکولز اور ہسپتالوں پر بمباری کی۔ حاملہ خواتین نے بغیر طبی سہولیات کے بچوں کو جنم دیا۔ جنگی جرائم پر اسرائیل کو جواب دہ ٹھہرایا جائے۔ پاکستان کی سوڈان، کانگو، مالی، وسطی افریقی جمہوریہ اور جنوبی سوڈان میں خواتین پر تشدد کی مذمت۔ خواتین کی قیادت اور تحفظ کو محفوظ بنانے کا مطالبہ۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ۔ مثبت آغاز کے بعد 100 انڈیکس میں
673 पॉइंट्स की मंदी, 1,67,078 की सतह पर ट्रेडिंग। इंटरबैंक में डॉलर 5 पैसे सस्ता, 281 रुपये 20 पैसे में फरोख्त। आलमी मार्केट में एक औंस सोना $3,977 का हो गया। ब्रेंट क्रूड ऑयल फी बैरल $65.64 में फरोख्त। WTI का एक बैरल $61.73 का हो गया।